बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा शरीफ में सजदे में थे। एक दूसरी सनद से हमसे अहमद बिन अस्मान ने बयान किया, कहा हमसे शरा बिन मुस्लिम ने, कहा हमसे इब्राहिम बिन यूसुफ ने अपने बाप के वास्ते से बयान किया। वो अबू हसाक से रवायत करते हैं, उनसे उमर बिन मोमन ने बयान किया कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनसे हदीस बयान की कि एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे के नज़दीक नमाज पढ़ रहे थे और अबू जहल और उसके साथी भी वहीं बैठे हुए थे। तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि तुम में से कोई शख्स है जो कबीले की जो ऊँटनी ज़िबा हुई है उसकी ओजड़ी उठा लाए और लाकर जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाएं तो उनकी पीठ पर रख दे। ये सुनकर उनमें से एक सबसे ज़्यादा बदबख्त आदमी उठा और वो ओजड़ी लेकर आया और देखता रहा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो उसने उस ओजड़ी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के दरमियान रख दिया। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं, मैं ये सब कुछ देख रहा था मगर कुछ ना कर सकता था। काश उस वक़्त मुझे रोकने की ताकत होती। अब्दुल्ला कहते हैं कि वो हंसने लगे और हंसी के मारे लोट-पोट होने लगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे। बोझ की वजह से अपना सर नहीं उठा सकते थे, जहाँ तक कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हुमा आई और वो बोझ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर से उतार कर फेंका। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया, फिर 3 बार फरमाया, या अल्लाह तू क़ुरैश को पकड़ ले। ये बात उन काफ़रों पर बहुत भारी हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बद्दुआ दी। अब्दुल्ला कहते हैं कि वो समझते थे कि इस शहर मक्का में जो दुआ की जाए वो ज़रूर कबूल होती है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से हर एक का जुदा जुदा नाम लिया कि ऐ अल्लाह इन ज़ालिमों को ज़रूर हलाक कर दे। अबू जहल, अतबा बिन रबाह, शिबा बिन रबा, वलीद बिन उत्बा, उमैया बिन खलफ और अकबा इब्ने अबी मतीक को 7वें आदमी का नाम भी लिया मगर मुझे याद नहीं रहा। उस ज़ात की कसम जिसकी कब्ज़े में मेरी जान है कि जिन लोगों की बद्दुआ करते वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम लिए थे, मैंने इनकी लाशों को बदर के कुएं में पड़ा हुआ देखा। हमसे मोहम्मद बिन यूसुफ ने बयान किया, कहा हमसे सफियान ने हमाद के वास्ते से बयान किया। वो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पीने की हर वो चीज़ जो नशा लाने वाली हो हराम है। लोगों ने उनसे पूछा और मैं उस वक़्त साहल के इतना करीब था कि मेरे
اور ان کے درمیان کوئی دوسرا حائل نہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے زخم کا علاج کس دوا سے کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کا جاننے والا اب مجھ سے زیادہ کوئی نہیں رہا تھا۔ علی رضی اللہ عنہ اپنی ڈال میں پانی لاتے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے خون دھوتی، پھر ایک بوریا کا ٹکڑا جلایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم میں بھر دیا گیا۔ میں ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہاتھ سے مسواک کرتے ہوئے پایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے آہ آہ کی آواز نکل رہی تھی اور مسواک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں تھی، جس طرح آپ کہہ کر رہے ہوں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو اٹھتے تو اپنے منہ کو مسواک سے صاف کرتے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ خواب میں مسواک کر رہا ہوں تو میرے پاس دو آدمی آئے، ایک ان میں سے دوسرے سے بڑا تھا تو میں نے چھوٹے کو مسواک دے دی، پھر مجھ سے کہا گیا کہ بڑے کو دو، تب میں نے ان میں سے بڑے کو دی۔ ابو عبداللہ بخاری کہتے ہیں کہ اس حدیث کو نعیم نے ابن المبارک سے، وہ اسامہ سے، وہ نافع سے، انہوں نے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مختصر طور پر روایت کیا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے بستر پر لیٹنے آؤ تو اس طرح وضو کرو جس طرح نماز کے لیے کرتے ہو، پھر دہنی کروٹ پر لیٹ کر یوں کہو: اے اللہ عز و جل، میں نے اپنا چہرہ تیری طرف جھکا دیا، اپنا معاملہ تیرے ہی سپرد کر دیا، میں نے تیرے ثواب کی توقع اور تیرے عذاب کے ڈر سے تجھے ہی پشت پناہ بنا لیا، تیرے سوا کہیں پناہ اور نجات کی جگہ نہیں۔ اے اللہ عز و جل، جو کتاب تو نے نازل کی میں اس پر ایمان لایا، جو نبی تو نے بھیجا میں اس پر ایمان لایا، تو اگر اس حالات میں اسی رات مر گیا تو فطرت پر میرے مرے گا، اور اس دعا کو سب باتوں کے خیر میں پڑھ۔ حضرت برا کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس دعا کو 2 بار پڑھا۔ جب میں آمنت بکتابک الذی انزلت پر پہنچا تو میں نے ورسولک کا لفظ کہہ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یوں ہی کہو ونبیک الذی ارسلت۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، آمین، بے جاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔